बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनबी न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। नाज़रीन, अदालती महाज पर एक माहौल बिल्कुल गर्म हो चुका है। 3 साबिक वज़राए आज़म इंसाफ के लिए अदालतों में मौजूद हैं और ये जो रवां हफ्ता है, ये हफ्ता एक इंतहाई अहमियत का हामिल हो गया है और इसमें अहम तरीन मामलात रूनुमा होंगे। और वो कौन से मामलात होंगे उन पर हम तफसील से बात करेंगे और बात करेंगे कि इमरान खान और नवाज शरीफ ने अपने लिए किस कदर मुश्किलात बढ़ा दी हैं या फिर नवाज शरीफ के लिए मुश्किलात बढ़ गई हैं, ताहम इमरान खान के लिए कहीं से कोई एक उम्मीद की किरण नजर आई है और इमरान खान के लिए आसानियां पैदा होंगी। लेकिन इमरान खान के लिए जो खतरनाक और संगीन नौयत के केसेस हैं उनमें ख़ास तौर पर जो वो केस जिसमें इद्दत में निकाह का मामला था, अब वो जनाब रज़ा के दायरे में चला गया है और इनकी जो दरख्वास्त थी अपना खबर मानिका की, वो समाअत के लिए मंजूर हो गई है। इसकी क्या सूरत हाल है, इस पर भी हम बात करेंगे और बात करेंगे खदीजा शाह की वालदा के हवाले से, यानी वो खदीजा शाह जिनको 3 MPO के तहत जो है वो गिरफ्तार किया गया था या तहवील में लिया गया था और अभी वो जो उसका टेन्योर था वो ख़त्म भी नहीं हुआ कि उसको विथड्रॉ करके खदीजा शाह को कोयटा पुलिस के हवाले कर दिया गया है। और ये मामला क्या है, और खदीजा शाह जो बहू हैं साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की, उन्होंने रियासत के बारे में और निज़ाम के बारे में और पाक फौज के बारे में क्या कहा है, ये तमाम उमूर आज के वीलॉग में शामिल होंगे। अगर आपको मेरा वीलॉग अच्छा लगे तो आपसे इल्तमास है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि बर वक्त आप तक मेरे वीलॉग्स पहुंचते रहें। नाज़रीन, इस वक्त अदालती महाज गर्म है और इस वक्त अदलिया में 3 साबिक वज़राए आज़म यानी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो और साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान अदालतों में मौजूद हैं। और एक अपना नवाज शरीफ और शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो तो काफ़ी कई सालों से, बिलखुसूस जुल्फ़िकार अली भुट्टो तो 4 दहाइयों से अपने लिए इंसाफ के मुंतज़िर थे। बिलाखिर उनकी सुन ली गई और ये जो मामलात हो रहे हैं ये इंतहाई अहमियत के हामिल है। लेकिन जैसा कि हम बात करते हैं कि ये हफ्ता, ये जो रवां हफ्ता है, ये कैसा रहेगा, और आज नवाज शरीफ के लिए भी एक उम्मीद की किरण पैदा हुई है। वो हुई है सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में एक केस चल रहा था ताहयात नाअहली के हवाले से। बलूचिस्तान के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक रखने वाले कोई रुकने कौमी असेंबली हैं, उनको अब अपना 62(1)F के तहत ताहयात नाअहल कर दिया गया था। अब वो जब मामला आज 3 रुकनी बेंच के सामने आया, जब उन्होंने उसकी समाअत की, तो उनको महसूस हुआ कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो और जो इलेक्शन एक्ट में तरमीम की गई हैं वो, और फिर जो आइन में 62-63 की जो इंटरप्रिटेशन मौजूद है, उससे सब कुछ ये खल्त मल्त है, ये उलझा हुआ है और एक दूसरे से मुतसादिम है। अब यहाँ पर यह भी सवाल पैदा होता है कि जो तकरीबन 2 दर्जन से जायद, यानी 2 दर्जन तो 24 बनेंगे, मेरे ख्याल में 40 से जायद अराकीन असेंबली हैं जो 62(1)F की जद में आकर यानी सियासी तौर पर शहीद हो चुके हैं। तो उनके हवाले से उनके जो अपना नॉमिनेशन पेपर्स होंगे, मतलब रिटर्निंग अफसरान किस बुनियाद पर लेंगे? सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बुनियाद पर कि जिसमें ताहयात नाअहली का मामला है, या फिर जो इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम की गई थी पार्लियामान की तरफ से, क्या उसके बाद जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है वो नल एंड वाइड हो चुका है, अब वो अपना असर खो चुका है, अब उसकी कोई असर, मतलब उसमें कोई अब वो इबाम नहीं है कि सुप्रीम कोर्ट अपना जो पार्लियामान है वो सुप्रीम है, तो यकीनन जो पार्लियामान का फैसला है उसी को सुना जाएगा और उसी को तरजीह दी जाएगी। लेकिन फिर भी उलझन तो है कि इंटरप्रिटेशन सुप्रीम कोर्ट ने कैसे की, सुप्रीम कोर्ट ने किस तरह इंटरप्रेट किया 62(1)F को, और सुप्रीम कोर्ट ने किस तरह नाअहली दी ताहयात जो आइन में भी कहीं मौजूद नहीं है। आइन में भी 62-63 को अगर आप तफसील से पढ़ेंगे तो जिसने इंतहाई बगावत के यानी आर्टिकल 6 के जो मुल्ज़मान है उनके लिए भी नाअहली की जो मुद्दत है वो 5 साल है। यानी अगर कोई बच्चे से संगीन तरीन ज्यादती भी कर ले तो भी उसकी सजा 5 साल है।
تو پھر ایک سیاسی لیڈروں کو یا سیاستدانوں کو تاحیات نااہل کیسے کیا جا سکتا ہے؟ ناظرین، ایک عرصے سے میں کہتا آ رہا تھا کہ صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ ہمارے پولیٹیشنز کو نہیں دیا جا سکتا، بلکہ کسی کو بھی نہیں دیا جا سکتا، کیونکہ صادق اور امین ایک ہی ذات ہے، خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے علاوہ نہ تو کوئی صادق اور امین ہے، نہ ہو سکتا ہے، نہ ہوگا۔ تو اس لیے ان چیزوں کو جو ہے وہ سپریم کورٹ نے 20 جنوری 2024 کو سماعت کے لیے مقرر کیا ہے، اور اس کے علاوہ اپنا چاروں صوبوں کے اپنا جو ایڈوکیٹ جنرلز ہیں ان کو بھی نوٹس جاری ہوئے ہیں، اور اٹارنی جنرل کو بھی نوٹس جاری ہوا ہے، اور اس میں لارجر بینچ بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اب لارجر بینچ یہ سنے گا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ اہم ہے یا پھر جو پارلیمان کی طرف سے جو اپنا ترمیم کی گئی ہے کیا وہ انتہائی اہم ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں، اور دوسری طرف ناظرین الیکشن کمیشن رواں ہفتے شیڈیول بھی جاری کر رہا ہے، تو اس لیے میں نے آپ سے کہا نا کہ اگر اب سپریم کورٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ اس فیصلے کو آڑ بنا کر انتخابات کے التوا کا معاملہ نہیں کیا جا سکتا، پولیٹیکل پارٹیز اس کیس میں پارٹیسپیٹ کر سکتی ہیں، اس کے لیے دو یعنی ایک انگلش اور ایک اردو اخبار میں اشتہار شائع کیا جائے گا، اور اس کے بعد پھر جو بھی پارٹی آ کے عدالت کی معاونت کرنا چاہے، اس کو اسسٹ کرنا چاہے تو یہ بہتر ہوگا۔ اس کے علاوہ ناظرین جس طرح میں نے کہا کہ الیکشن شیڈیول بھی ایکسپیکٹڈ ہے رواں ہفتے میں، اور کل 12 دسمبر کو ذوالفقار علی بھٹو، شہید ذوالفقار علی بھٹو جن کا جوڈیشل مرڈر ہوا تھا، جو عدالتی دہشت گردی کی بھینٹ چڑھ گئے تھے، ان کا بھی کیس ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عدالت اس کا کیا کرتی ہے، کیونکہ اس حوالے سے ایک درخواست جو ہے وہ فاروق ایچ نائک صاحب کی طرف سے داخل کی گئی ہے کہ اس کیس کی لائیو اسٹریمنگ کی جائے، اور ایک اور درخواست بھی ہے، اور وہ بھی درخواست اس کیس سے منسلک کر دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ عمران خان کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کا کیس ہے، وہ بھی 12 کو ہے یعنی کل ہے، اور اس میں عمران خان پر فرد جرم عائد کی جائے گی، اور شوکت عزیز صدیقی، جسٹس شوکت عزیز صدیقی کا کیس بھی اسی ہفتے لگا ہوا ہے، اور پھر نواز شریف کا العزیزیہ ریفرنس میں جو ان کی اپیل ہے اس کی سماعت بھی آج ہے، کل ہے 12 دسمبر کو۔ تو ناظرین یہ جو کیسز ہیں یہ، اور اس کے علاوہ جو معاملات ہیں وہ کیا ہیں اس پر میں آتا ہوں، وہ انتہائی عمران خان کے حوالے سے انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ پہلے ہم بات کر لیتے ہیں نواز شریف کے حوالے سے۔ تو ناظرین نواز شریف کے حوالے سے صورتحال بہت کرٹیکل ہوتی جا رہی ہے ہر گزرتے دن کے ساتھ۔ کل تک یہ امید کی جا رہی تھی کہ نواز شریف کو العزیزیہ ریفرنس کیس میں اپیل میں بھی ریلیف ملے گا۔ اس حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ بھی اپنا واضح طور پر مائنڈ دے چکی ہے کہ کیس واپس نیب کو ریمانڈ نہیں ہوگا، لیکن اس وقت تک جو ذرائع تصدیق کر رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ نواز شریف کا کیس ریمانڈ ہو سکتا ہے اگر نیب اڑ گیا کہ جی اس کیس میں ہمارے پاس کچھ ہے، ایویڈنس ہیں، اور ہم اس کیس کو دوبارہ سے چلانا چاہتے ہیں، تو ممکن ہے کہ یہ کیس ریمانڈ ہو جائے۔ اب سزا تو ختم ہو جائے گی، سزا کالعدم ہو جائے گی، لیکن کیس ریمانڈ ہو جائے گا، کیس چلے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف نے ابھی ریسنٹلی جو جن امور پر گفتگو کی تھی یا جو بات چیت کی تھی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے یا احتساب کے حوالے سے، تو اس کا راستہ روکنے کے لیے اس کیس کو ڈیلیبریٹلی التوا میں ڈالا جائے گا، ریمانڈ کیا جا سکتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ نیب کا مقصد پولیٹیکل انجینئرنگ ہے، اور نیب ہے ہی اسی کام کے لیے، تو اس لیے عدالت کے جو ریمارکس ہیں اس پر نہیں بلکہ عدالت کی جو تحریر ہوتی ہے یا جو تحریری فیصلہ ہوتا ہے اس کو مد نظر رکھ کر بات کی جانی چاہیے۔ تو بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ کل اس حوالے سے عدالت کیا احکامات صادر فرماتی ہے، کیا فیصلہ سناتی ہے، اور یہ فیصلہ انتہائی اہمیت کا حامل ہوگا۔ ناظرین یہاں پر مجھے ایک بات یاد آ گئی ہے کہ گزشتہ کچھ دنوں سے بلاول بھٹو زرداری نواز شریف پر سخت تنقید کر رہے ہیں، اور گزشتہ روز انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو یاد دہانی کریں کہ یہ نواز شریف وہی ہے جو جب بھی اقتدار میں آتا ہے آپ سے لڑتا ہے، ہم تو آپ کے فرما بردار بچے ہیں نا، یہ لڑتا ہے آپ سے، ہم نہیں لڑتے ہیں آپ سے۔ تو میں اس فورم سے بلاول بھٹو زرداری کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر نواز شریف کی، میں نواز شریف کا حامی نہیں ہوں، اگر نواز شریف کی اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہوتی ہے سویلین سپریمیسی کے معاملے پر،
पार्लिमानी सुप्रीमेसी के मामले पर, तो ये बुरी नहीं है। इसमें तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को नवाज शरीफ का साथ देना चाहिए। अगर नवाज शरीफ की लड़ाई होती है डिफेंस के बजट के ऑडिट पर, तो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को साथ खड़ा होना चाहिए। अगर इनका डिस्प्यूट पैदा होता है अदालती इस्लाहात के मामले पर, तो मेरे ख्याल में जो भी डेमोक्रेट हैं या जो भी जमहूरी सोच रखते हैं उनको नवाज शरीफ के साथ खड़ा होना चाहिए। इस मुल्क को, इस मुल्क के जमहूरी निज़ाम को, इस मुल्क के सियासी निज़ाम को एक बार सही सिमत मिलनी चाहिए। तो इस हवाले से देखते हैं कि क्या होता है। नाज़रीन, इमरान खान के मामला इंतहाई संजीदा हो चुके हैं और इमरान खान की मुश्किलें बढ़ गई हैं। एक तरफ मुश्किलें बढ़ रही हैं तो कहीं कहीं से उनको रिलीफ मिल रहा है। जिस तरह इमरान खान को रिलीफ मिला है अपना इंतखाबी निशान बल्ला बचाने के हवाले से और उनको रिलीफ मिला है चेयरमैनशिप के हवाले से, इसी तरह इमरान खान की मुश्किलों में भी इजाफा हुआ है। बल्कि अपना 3 इंसदाद दहशतगर्दी के मुकदमात में भी इमरान खान को और 2 इंसदाद दहशतगर्दी के मुकदमात में इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत की तरफ से इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को जमानतें मिली हैं। ये भी रिलीफ है। अब जहां इमरान खान के लिए मुश्किलात बढ़ रही हैं, ये इंतहाई अहम है। मुश्किलात ये हैं कि आपको पता है कि इस वक्त इमरान खान के खिलाफ इद्दत के दौरान निकाह का जो केस है, जो खबर मानिका की तरफ से दाखिल किया गया था, उसकी समाअत जारी है, यानी कि अदालत समाअत कर रही है। अब उस हवाले से आज जो है वो तफसीली इस मामले पर जिरा हुई, आर्ग्यूमेंट्स हुए और आर्ग्यूमेंट्स के बाद अदालत ने इस केस को समाअत के लिए मंजूर कर लिया है। यानी ये ज़ना बिर रज़ा यानी अपना 496B का केस बन गया है और अब इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस होंगे वो इंतहाई खतरनाक होंगे। इमरान खान को सजा मिले न मिले, लेकिन अब इमरान खान की बदकिरदारी में बुशरा बीबी भी अपने पेशानी को, अपने दामन को न बचा सकी। बुशरा बीबी भी इमरान खान के साथ बदकिरदारों की फहरिस्त में आ गई। अब देखें कौन कितना अच्छे किरदार का मालिक है, कौन कितने बुरे किरदार का मालिक है, ये अल्लाह की ज़ात के अलावा कोई बेहतर नहीं जानता। अब यहाँ पर यह भी देखा जाए कि इस वक्त ये मामला क्यों उठे, पहले क्यों नहीं उठे, पहले इमरान खान के लिए इंटरव्यू क्यों नहीं हुए, पहले ये खवातीन कहाँ मर गई थी, पहले ये खवातीन कहाँ थी, अब क्यों निकल के आ रही हैं? क्या एस्टेब्लिशमेंट इनके पीछे है या उनको फेम चाहिए, शोहरत चाहिए कि इमरान खान की जिंदगी को बर्बाद करके, उसको जलील करके, उसको रुसवा करके और आप शोहरत हासिल करो सस्ती? शर्म तो नहीं आती अपना हाजरा पानेज़ई को कि उसने, यार गैरत नाम की कोई चीज होती है। मतलब मैं तो समझता था कि पानेज़ई जो होते हैं उनमें बड़ी गैरत होती है, लेकिन यहाँ कमाल देख रहा हूं कि हाजरा पानेज़ई अपने ऊपर इमरान खान से नाजायज ताल्लुकात की तस्दीक कर रही है, उस पर मोहर लगा रही है अपनी तहरीर के जरिए, अपनी किताब के जरिए और अपनी बदकिरदारी पर मोहर सब्त कर रही है। और ये माशरा कह रहा है वाह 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 वाह, शर्म न तो इन्हें आती है ना उन्हें आती है। नाज़रीन, इस केस में इमरान खान का जो है वो मेरे ख्याल में उसकी जो पेशी होगी वो यानी बायोमेट्रिक के जरिए लगाई जाएगी और बुशरा बीबी को 14 दिसंबर को ज़ाती हैसियत में अदालत ने तलब कर लिया है। ये मामला इंतहाई संगीन होते जा रहा है। नाज़रीन, खदीजा शाह जिनका वालिद साबिक वज़ीर ख़जाना अपना था, क्या नाम, सलमान शाह साहब, और जिनका दादा अपना साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिफ नवाज था, उनकी बहू आज लाहौर हाई कोर्ट में पेश हुई खदीजा शाह के केस के सिलसिले में। लेकिन उन्हें पता चला कि खदीजा शाह को वो तो फुर हो गई, उनको तो कोयटा पुलिस ले उड़ी। तो बहरहाल बाहर उन्होंने जो है वो एक यूट्यूब चैनल है, उनसे बातचीत करते हुए कहा कि मैं समझती थी कि मेरे वालिद के इंतकाल के बाद मैं यतीम हो गई हूँ, लेकिन मुझे यकीन नहीं था। लेकिन आज जब रियासत जो मेरे साथ हशर कर रही है, उसके बाद मुझे यकीन हो गया कि मैं सच में यतीम हो गई। ये अल्फाज एक माँ के हैं जो उनके दिल से निकल रहे हैं। उन्होंने कहा कि पहले साबित तो करें कि खदीजा शाह जो है वो अपना मिलिट्री असेट्स जो थे उनको जलाया था। पहले साबित तो करो कि आप उनको क्यों घसीट रहे हो। उन्होंने कहा कि हम लिख के देने के लिए तैयार हैं, हमने अंडरटेकिंग्स दी हैं
کہ ہمارا ان چیزوں سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن ہماری انڈرٹیکنگز کو ڈسٹ بن میں پھینک دیا گیا۔ اور آج بھی ہم مطلب کسی بھی فورم پہ بلائیں، خدیجہ شاہ یا اس کے اہل خانہ اپنا اسٹیٹمنٹ دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن پھر بھی جو ہے ہماری نہیں سنی جا رہی۔ لیکن جو انہوں نے آخر میں ایک تلخ، ایک شدید درد بھرا جملہ کہا، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن انہوں نے چیف جسٹس سپریم کورٹ سے بھی صدا کی کہ ان کے معاملات کو ہمدردانہ طور پر سنا جائے۔ انہوں نے جو بات کہی وہ بڑی معنی خیز تھی۔ انہوں نے کہا کہ میں سنتی تھی کہ ریاست ماں کے جیسی ہوتی ہے، لیکن آج مجھے اندازہ ہو گیا کہ یہ ریاست تو اژدہا بن گئی ہے، یہ تو اپنوں کو نگل رہی ہے۔ اس وقت عدلیہ کی کوئی سن نہیں رہا۔ ہم جس سسٹم کا حصہ ہیں پاک فوج کا، ان کا ہاتھ ہمارے سروں سے ہٹ چکا ہے، اور نظام عدل ہمیں انصاف فراہم نہیں کر پا رہا۔ قانون بے بس ہو چکا ہے، قانون کٹ پتلی بن چکا ہے۔ تو ہم کہاں جائیں، کس دروازے پہ جا کے دستک دیں؟ لیکن پھر بھی ہم جائیں گے، ہر فورم پہ جائیں گے، جہاں ہو سکے گا وہاں جا کر ہم ان ناانصافیوں کے خلاف چیخ و پکار کریں گے۔ بہرحال ناظرین، اس وقت ذوالفقار علی بھٹو شہید کو انصاف ملتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب اس میں یہ بھی ایک امکان ظاہر ہے کہ عدالت اس کیس کو خارج بھی کر سکتی ہے اور عدالت اس کیس کو چلا بھی سکتی ہے۔ اس وقت کے جو ججز تھے ان کو سزا بھی سنا سکتی ہے، اور ان کے لیے مطلب ان کو اس کیس کا مجرم قرار دے کر اور ان کے بنیاد پر سپریم کورٹ خود معافی مانگ لے ذوالفقار علی بھٹو سے، ذوالفقار علی بھٹو کے اہل خانہ سے، اس ملک کے عوام سے، ان کے چاہنے والوں سے، یہ بھی ممکن ہے۔ اور دوسرا، نواز شریف، ان کو یقیناً ریلیف مل رہا ہے، لیکن ریلیف ابھی پینڈنگ میں رہے گا اگر نواز شریف اپنا قبلہ درست نہیں کرتے تو۔ اور عمران خان چاروں شان چت، سائفر کیس جا رہا ہے اپنے منطقی انجام کی طرف، آئندہ ہفتے وہ بھی جائے گا، اپنا سائفر کیس بھی لگے گا، اس میں بھی نواز شریف عمران خان پر فرض جرم عائد ہونی ہے۔ تو معاملات بہت سیریس ہو چکے ہیں، بہت سنجیدہ ہو چکے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان اپنا دامن کیسے بچاتے ہیں، بشرا بی بی کیسے خود کو پاک دامن ثابت کرتی ہیں، اور کس طرح کیا اسٹیبلشمنٹ اپنا قبلہ درست کرتی ہے یا نہیں۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔